अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दस्तक। पीटीआई के फ्रंट लाइनर फवाद चौधरी की गिरफ्तारी के बाद जमान पार्क पर खौफ के बादल मंडला रहे हैं। कप्तान की गिरफ्तारी के डर से कारकुनान जमान पार्क के बाहर, जबकि कप्तान जमान पार्क अपनी रिहाइशगाह से बाहर आने को तैयार नहीं है। गिरफ्तारी, पकड़ धकड़, मुकदमात और बंद गली से निकालने के लिए सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को पुकारा जा रहा है। गुज़श्ता रोज शीरी मजारी ने आरिफ अलवी से खामोशी तोड़कर अपना किरदार अदा करने का मुतालबा किया, जिसके चंद घंटों बाद आरिफ अलवी की इमरान खान से 2 मुलाकातें हो चुकी हैं। इन मुलाकातों का आरिफ अलवी सहाफियों से बातचीत में बता रहे हैं कि इमरान खान की गिरफ्तारी पर मजीद हालात खराब होंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि शदीद अवामी रद्द-ए-अमल आएगा। उन्होंने कहा कि फवाद चौधरी के मामले पर पार्टी ने मुझसे कोई बात नहीं की, उन्हें जिस तरह हथकड़ियां लगाई गई शर्म आनी चाहिए। सदर अलवी ने कहा कि सियासी मैदान में हुकूमत की जानिब से 1.5 माह में मुज़ाकरात की कोई पेशरफ्त नहीं की गई। इस वक्त किसी सतह पर मुज़ाकरात नहीं हो रहा है। इमरान खान मुज़ाकरात से इनकारी नहीं है, मैं इसका जिम्मेदार हुकूमत को समझता हूं। उन्होंने कहा कि मेरा इस्टेब्लिशमेंट से कोई राब्ता नहीं है। मेरा ख्याल था कि लोग मुज़ाकरात के लिए बैठ जाएंगे। फौज कह चुकी कि वो सियासत में दखल अंदाजी नहीं चाहती। इस वक्त मुल्क को ज़रूरत है कि लोग बैठ कर बात करें। सियासतदानों को खुद इस खला को पुर करना होगा। सदर मुमलिकत ने कहा कि कबल अज़ वक्त नहीं तो इलेक्शन ही पर बात कर लें। यहाँ सवाल ये है कि पीटीआई के बुरे दिन क्यों आए हुए हैं, आसमान से गिरे खजूर में कैसे अटके हुए हैं। कल तक सियासी मुखालिफिन को ना बख्शने वाले आज किस तरह खुद गिरफ्तारियों से बचने के लिए कभी पुलिस की गाड़ियों के सामने आकर कार सरकार में मुदाखलत कर रहे हैं, तो कभी दीवारें फलांग रहे हैं। कौन है जो पीटीआई और इमरान खान को बंद गली में ले आया? आज साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही ने सारा बलबा फवाद चौधरी पर डाल दिया, जिनका कहना है कि पीटीआई वालों को बहुत समझाया कि भी काम करने दो, असेंबली मत तोड़ो, मगर मेरी एक नहीं मानी गई। खान साहब के करीब मौजूद लोगों ने पार्टी की जड़ काटी। 4-5 करीबी लोगों को पकड़ा गया है। पहले पकड़ा जाता तो काम ठीक हो जाता। बस वो सिरू ले गए सारी पार्टी में। और मैंने कहा था कि यार आपको 25 मई याद है, आपने ज़रूर दोबारा बार आजमाना है, जो आजमाए हुए हों तो इस तरह नहीं करते। और 3-4 बंदों की वजह से, एक तो बेचारा मैंने वो बड़ा अफसोस है, कभी पहले फड़िया जाता तो असी साडा काम ठीक हो जाना कि यही लोग जी हुणे तरोड़ो हुण किथे हो भाई। इन लोगों ने गलत गाइड किया और आज देखे जो हालात, कुछ भी नहीं है। आज भी ठीक है, खान साहब आज भी पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर लीडर है। परवेज इलाही बार बार कह रहे थे असेंबलीज डिसॉल्व ना करें, मगर असेंबलीज डिसॉल्व करने के बाद अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस तरह के वक्त का सामना करना पड़ रहा है, शायद इदराक हो रहा है। और ये इदराक कराने की कोशिश खुद साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही कर रहे हैं कि मैं उस वक्त कहता था कि असेंबलीज डिसॉल्व ना करें, लेकिन आपने खुद अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारी है। सिर्फ परवेज इलाही नहीं, बल्कि पीटीआई और इमरान खान के चाहने वाले पहले भी इमरान खान को खबरदार कर चुके हैं कि उनके इर्द गिर्द कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो उन्हें गलत मशवरे दे रहे हैं, और इन गलत मशवरों से पार्टी और इमरान खान का नुकसान कराना मकसूद है। इमरान खान ने एक ना सुनी, अपनी की, और आज अपनी करने से जिन नुकसानात का सामना करना पड़ रहा है, जिस तरह के हालात देखने पड़ रहे हैं, पकड़ धकड़, गिरफ्तारियां और खौफ के बादल मंडला रहे हैं, ये सब कुछ हो रहा है। कुदरत का कानून है कि जो आप बोते हैं वही काटते हैं। जो आज किसी दूसरे से करेंगे वही कल आपको भुगतना पड़ेगा। अपने दौरे हुकूमत में इमरान खान ने अपने सियासी मुखालिफिन को चुन कर झूठे मुकदमात में सलाखों के पीछे धकेला। ये कभी जेल की काल कोठरी से एसी उतरवाने की बात किया करते थे, तो कभी ये जेल में बंद सियासी मुखालिफिन के घर से आने वाले खानों पर पाबंदी लगा दिया करते थे। इमरान खान के दौरे हुकूमत में एक बेटी को महज इसलिए वालिद के सामने गिरफ्तार करवा लिया जाता था ताकि उसे तकलीफ हो। उनके दौरे हुकूमत में भरे रोड पर सियासी मुखालिफिन को सड़कों पर गाड़ियां रुकवा कर गिरफ्तार कर लिया जाता था, और बाद में सोचा जाता था कि उन पर मुकदमा कौन सा बनाया जाए। जब ये खुद ज़ेरे अताब आए तो इससे कबल कि इनके लातादाद मजालिम का पूछा जाता, ये इससे कबल ये इदारों से महाजराई पर उतर आए हैं और उनको धमका रहे हैं। इमरान खान और उनकी जमात के रहनुमा अपने सियासी मुखालिफिन को गिरफ्तारियों पर फूले ना समाते थे, किस तरह के बयानात दागा करते थे। हुकूमत खत्म होने के बाद जब इमरान खान की जानिब से लातादाद झूठे बयानिए बनाए गए, तो इन बयानियों की आड़ में मुल्क और कौम की इज्जत और सालमियत की धज्जियां बिखेरी गई, नए इल्जामात लगाए गए, इदारों के खिलाफ हर्जा सराई और ट्रेंड चलाए गए। और जब से इनकी बदजुबानी का हिसाब मांगा गया है, तो बजाय शर्मिंदा होने या पशेमान होने के, ये इसे कानून से खिलवाड़ बता रहे हैं। शहबाज गिल, आजम सवाती और फवाद चौधरी की गिरफ्तारी के बाद तहरीक इंसाफ का रवैया किस कदर जारे नाकाबिल कबूल था, जरा उसकी एक झलक भी आपके सामने रखता हूं। कोई आके किसी को उठा के ले जाए, किसी महज़ब माशरे में नहीं ऐसे होता कि जब एक मुल्क के अंदर इंसाफ का निजाम नहीं चल रहा होता, वो लोगों की हिफाजत नहीं करता, ताकतवर जो मर्जी कर लेता, जिसकी लाठी उसकी भैंस। आजम स्वाति मुल्क का सेनेटर, सिर्फ उसने तनकीद कर दी एक ट्वीट के अंदर, किसी को आप गद्दार नहीं बना सकते, लेकिन जो उससे हुआ नंगा करके उस पर तशद्दुद करते। फवाद चौधरी को क्यों पकड़ा, कौन सा जुर्म किया है? कोई मुझे जमहूरियत में बताए कि ये जुर्म होता है? को इसके लिए सबको खड़ा होना पड़ेगा। आज सबको खड़ा होने के कह रहे हैं, आज इस जुल्म के खिलाफ निकलने की बात कर रहे हैं।
کل تک جو کہہ رہے تھے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھا. اپنے مخالفین کو چن چن کر ان پر الزام، صرف الزام بھی نہیں لگتا تھا، ان کو اٹھا لیا جاتا تھا. آج عمران خان کی گرفتاری کی بات کی جا رہی ہے اور یہ ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ شاید عمران خان کو گرفتار کر لیا جائے گا، اس لیے زمان پارک میں کارکنان موجود ہیں. حکومت اس حوالے سے کیا اسٹریٹجی ہے؟ کیا حکومت واقعی عمران خان کو گرفتار کرنے کا ارادہ رکھتی ہے؟ آج لیگی رہنما جاوید لطیف نے بھی اس پر بات کی ہے. جو کچھ کرنا تھا کر چکے، ایک دمڑی کرپشن کی نکال سکے ہو تو بتاؤ. مگر اگر آپ 4 سال کچھ نہ کر سکو، بے گناہ لوگوں کو 2-2 3-3 سال جیلوں میں ڈالنے کے بعد آج اگر بغیر ثبوت کے جو کوئی بری ہو تو اس کو آپ کہتے ہو اس کو NRO مل رہا ہے، اور آپ کو آج تک تاحیات جو NRO ملا ہوا ہے کون بتائے گا اس کا؟ اب لیگی رہنما اس حوالے سے اپنے اوپر ہونے والے مظالم کا ذکر کر رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ کیا ہوا، پیپلز پارٹی کے ساتھ یعنی عمران خان کے سیاسی مخالفین کو چن چن کر نہیں بخشا گیا. آج نون لیگ اپنے اوپر ہوئے مظالم کا حوالہ دے کر یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کے ساتھ تو کوئی سیاسی کیس نہیں بنایا گیا. فواد چودھری کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ ایک سیکرٹری الیکشن کمیشن کی درخواست پر اسلام آباد کی تھانہ کوسار کے اندر ایک FIR کا اندراج ہوتا ہے، اس کے اوپر پولیس حرکت میں آتی ہے. حکومت یہ بتاتی ہے کہ کوئی سیاسی کیس نہیں ہے، اور اگر پولیٹیکل کیسز بنانا مقصود ہوتا تو شاید سب سے پہلے عمران خان کو گرفتار کیا جاتا. سوالات تو بہت سارے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا تحریک انصاف کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ مکافات عمل ہے؟ کیا تحریک انصاف والے وہی فصل کاٹ رہے ہیں جو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے بیجی تھی؟ اور کیا آنے والے دنوں میں حالات مزید سخت ہو جائیں گے؟ کیونکہ عمران خان پنجاب کے اندر موجود شیلٹر کو خود گوا چکے، KP کے اندر موجود اسمبلی کو خود ڈیزالو کر چکے، وفاق سے خود استعفے دے کر باہر آ گئے، اور اب اچھل کود تو کی جا رہی تھی کہ یہ استعفے واپس لے لیے جائیں اور ہم پارلیمان میں آ کر اپنا کردار ادا کریں، لیکن وہ ہوتا ہوا بھی دکھائی نہیں دے رہا ہے. عمران خان صاحب کا مطالبہ یہی رہا کہ ارلی الیکشنز کرائے جائیں، اور ارلی الیکشنز ہی واحد حل ہیں، لیکن وہ قبل از وقت انتخابات کے حوالے سے بھی اب خاصے مایوس دکھائی دے رہے ہیں. تو کیا یہ جو مایوسی اس وقت ہوئی ہے، اس مایوسی کی اپنی وجہ خود ہی ہے؟ کیا اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی ماری گئی ہے، یا اپنے رائٹ لیفٹ جو مشیران ہیں ان کے غلط مشوروں پر عمل پیرا ہونا آج یہ دن دکھا رہا ہے؟ اور اس سے نکلنے کا راستہ کیا ہے؟ کیا اب پوائنٹ آف نو ریٹرن پر کھڑے ہیں؟ کیا بند گلی میں آ چکے ہیں؟ کیا اس کے بعد پیچھے واپسی کا راستہ کوئی نہیں ہے؟ کیونکہ عمران خان صاحب سے اس وقت کی اپوزیشن بار بار کہتی تھی کہ ہم چارٹر آف اکانومی کرتے ہیں، بیٹھ کر بات کرتے ہیں. حکومت میں آنے کے بعد بھی مسلسل یہ کہا جاتا رہا کہ ہمیں بیٹھ کر بات کرنی چاہیے، لیکن اب یوں دکھائی دیتا ہے کہ عمران خان نے جب اپنی ساری مرضیاں چلا لی ہیں، سب کچھ اپنی مرضی اور منشا کے مطابق کر لیا ہے، کوئی راستہ دکھائی نہیں دیتا ہے باہر نکلنے کا. تو اب حکومت سے صدر مملکت کے تھرو یہ کہا جا رہا ہے کہ بیٹھیں، بات چیت کریں، معاملات کو آگے لے کر چلیں. بہرکیف اگر واقعی معاملات کو آگے لے کر چلنا ہے، اور اس وقت جو اکنامک ٹرموائل بھی ہے وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو بیٹھنا تو پڑے گا ہی. لیکن سوال یہ ہے کہ دونوں طرف سے کیا فلیکسیبلٹی کا مظاہرہ کیا جائے گا؟ کیا حکومت بھی اپنی انا اور ضد چھوڑ دے گی، بیٹھے گی؟ کیونکہ حکومت کا سٹانس اس وقت یہ ہے کہ پہلے جب ہم نے یہ کہا تو یہ اپنی ٹرمز کے اوپر تھے، لیکن اب صورتحال کیا ہونے جا رہی ہے؟ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی رہنما عالیہ حمزہ صاحبہ نے بھی جوائن کیا ہے. عالیہ حمزہ صاحبہ ہمارے ساتھ ہے، اگر کنفرم کیجیے گا. جی چلیے، عالیہ حمزہ صاحبہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم عالیہ حمزہ صاحبہ، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے تو بڑا سادہ سا سوال ہے، آئیف بھی پلیز کلوز کیجیے گا. چودھری پرویز الہی صاحب نے آج ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر جو 2 روز پہلے گرفتار ہوا، مطلب گرفتاری یعنی میرا حوالہ دے رہے تھے فواد چودھری کی گرفتاری کی طرف، کہ اگر پہلے گرفتار ہو جاتے تو آج جو دن ہمیں دیکھنے پڑ رہے ہیں وہ نہ دیکھنے پڑتے. کیا آپ اس سے اتفاق کرتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنہیں گرفتار کیا شاید وہ پہلے گرفتار ہو جاتے تو آج فائنینشیل ٹائمز جو ہے وہ یہ نہ کہہ رہا ہوتا کہ پاکستان معیشت بڑے خطروں میں ہے. اگر جن کو گرفتار کیا انہیں پہلے گرفتار کر لیتے تو آج زر مبادلہ کے ذخائر جو ہے وہ 3 ارب سے کچھ زائد تک نہ ہوتے. یا جن کو گرفتار کیا ہے ان کو اگر گرفتار کر لیتے تو شاید گرفتار نہ کرتے تو شاید آج ڈالر 178 کا ہوتا. دیکھیں ریحان صاحب، میں صرف اتنا بتا دوں، جو فواد چودھری صاحب کے ساتھ ہوا ہے اس نے اس حکومت کی، انہوں نے جبر اور فستائیت تو دکھا دی لیکن عوام کی نظروں سے انہیں ایک دفعہ دوبارہ گرا دیا. ایک فواد چودھری کی مسکراہٹ کو چھپانے کے لیے جو سفید کپڑا ڈالا تھا نا، اس نے یہ بتا دیا کہ بادشاہ ننگا ہے. کمیشن کی درخواست کے اوپر تھانہ کوسار کے اندر ایک FIR کا اندراج ہوا اور اس پہ اسلام آباد پولیس حرکت میں آئی. تو حکومت یہ کہتی ہے کہ یہ کوئی سیاسی کیس نہیں ہے. جی بالکل، میں یہ سمجھتی ہوں حکومت بالکل ٹھیک کہتی ہے. تبھی تو کل مریم اورنگزیب کو آنا
पड़ा दिफा में, और आज सुबह से कोई उनके 5 से 10 जो वजीर हैं वो आकर एक ही राग अलाप रहे हैं कि ये कोई सियासी गिरफ्तारी नहीं है। मेरा सवाल तो सिर्फ इतना है कि जहां दलील से का जवाब आप बंदूक से देना शुरू कर दें, जहां दलील का जवाब और जबान के ऊपर आपको यहां पर हथकड़ियां पहनाने लग जाएं, तो सिर्फ मैं इतना कहूंगी फिर तो यहां पर कोई आजादी इजहार राय है ही नहीं, फिर तो पाकिस्तान की उनकी जो दलील है वो ये है कि ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से मुताल्लिक रिमार्क्स थे। इलेक्शन कमीशन ने दरखास्त दी, उस बिहाफ पे सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने और थाना कोसार में एक मुकदमा का इंदराज हो गया, उसके बाद इस्लामाबाद पुलिस हरकत में आती है। तो ये जो उनकी दलील है, आप ये दलील नहीं मानती, आप समझती कि नहीं ये पॉलिटिकल केस है? देखिए, मैं तो सिर्फ इतना समझती हूं कि जो केसेस आज तक पीटीआई के ऊपर बनाए गए हैं वो सारे के सारे जो हैं वो सारे पॉलिटिकली मोटिवेटेड तो हैं, और अवाम को ये नजर आ गया है कि पहले जितने पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर केस बने थे वो उनकी करप्शन के ऊपर, उनकी मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर, उनके मुल्क लूटने के ऊपर बने थे। हमारे ऊपर जो केसेस बन रहे हैं नहीं, लेकिन उस वक्त तो ये था कि इल्जाम बाद में लगता था, उठा पहले लिया जाता था। आज जो तफसीलात आ रही है सामने उसमें ये देखिए, हमजा शहबाज 462 दिन जेल में रहे, 627 रोज, ख्वाजा बरादरान 462 रोज, नवाज शरीफ 374 दिन रहे, शाहिद खान अब्बासी 222 रोज तक जेल के अंदर रहे, शहबाज शरीफ को 207 रोज तक अंदर रखा, ख्वाजा आसिफ 176 दिन, राना सनाउल्लाह 174 रोज, मरियम नवाज 158 रोज, एहसन इकबाल 64 रोज, आज चीमा 36 माह, फवाद हसन फवाद 18 माह, हनीफ अब्बासी 12 माह, कामरान माइकल 10 माह, यूसुफ अब्बास 8 माह जेल के अंदर रहे और साबित कुछ भी नहीं हुआ। तो पॉलिटिकली मोटिवेटेड तो ये भी लगता है। सिर्फ मैं इतना बता दूं, अगर NRO2 के अंत की गंगा के अंदर इन सबको नहाकर बाहर ही निकालना था और ये आकर अपने मुंह पर इन्होंने ये जो इंपोर्टेड हुकूमत की कालक मलनी थी, तो ये सौदा कुछ इतना महंगा इनको पड़ा नहीं है। लेकिन सिर्फ इतना हुआ है कि सियासी तौर पर इनकी मौत हो गई है। और बात सिर्फ इतनी है कि दो चीजों का मुकाबला तो हो ही नहीं सकता। इनके जितने केसेस थे, मैंने बार बार कहा है, वो करप्शन पर थे, मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर थे, राना सनाउल्लाह के साथ क्या हुआ था? के ऊपर थे कि ये मुल्क को लूट कर कैसे लेकर गए हैं। यहां पर क्या है, राना सनाउल्लाह के साथ क्या हुआ था? वो भी मनी लॉन्ड्रिंग थी, वो भी करप्शन थी। कमीशन को मुंशी कहा है। सिर्फ एक सेकंड, मुझे पहले आपने इतनी लंबी लिस्ट बताई है, उसके बारे में तो बता दें। एक बंदे ने कहा है तो उसको हथकड़ियां पहना दे। उसने इतना बड़ा जुर्म जो किया है, उसे तो 18 गाड़ियों के अंदर लेकर आना चाहिए था, क्योंकि वो दहशतगर्द भाग तो नहीं जाता। मुंशी नहीं कहा, बल्कि इलेक्शन कमीशन, उनकी फैमिलीज, उनके बच्चों को जो धमकियां दी है, क्या ये जस्टिफाइड है? फवाद चौधरी की जबान से ज्यादा डर है। मैं वही तो, एक मिनट रेहान साहब, मैं वही तो बता रही हूं। मुल्क को गुलभूषण से डर नहीं है, मुल्क को फवाद चौधरी के बोलने से डर है। यहां अवाम की जो बात करता है ना, यहां मुल्क में जो आजादी की बात करता है, यहां अवाम को जो रिलीफ दिलाने की बात करता है, यहां पर जो इदारों को उनके आईनी हकूक की याद कराते हैं ना, उससे तो मैं कहती हूं बंद करना। पॉलिटिकल रेटरिक है आलिया हमजा साहिबा, की तरह मैं आपसे ये पूछ रहा हूं, उससे तो सीधा सीधा फांसी पर चढ़ा। देखिए ना, पहले जो मैं आपसे सवाल पूछ रहा था, जरा मुझे फैक्ट्स को स्ट्रेट रखे ना। ये राना सनाउल्लाह साहब को कौन सी मनी लॉन्ड्रिंग, कौन सी करप्शन पे उठाया था? देखिए, मुझे तो फिर यह भी कहना चाहिए कि राना सनाउल्लाह के केस की किसी ने चीजें देखी नहीं है। राना सनाउल्लाह के केस के ऊपर जो भी उन पे केस बना था, तो पहले बुलाएं ANF के डीजी, जो ANF के डीजी ने उसको पकड़ा था। मैंने जो बात की है, मैंने आपने वो फाइल देखी थी राना सनाउल्लाह की गाड़ी में, आपने 15 किलो हेरोइन देखी थी। बात सुन लेना, मैंने जो बात, रेहान साहब एक सेकंड, अब मुझे सवाल तो करने देना। पहला सवाल हमसे नहीं होना चाहिए। राना सनाउल्लाह के ऊपर पहला, राना सनाउल्लाह के केस पे पहला सवाल डीजी ANF पर होना चाहिए कि आपने उनको बुलाया था। आपके दो अहलकार जिन्होंने पहले ये कहा था कि हमने इतनी हेरोइन पकड़ी है, बाद में मुकर कैसे गए? दूसरा सवाल जो होना चाहिए, उस पे मैं आपको बता देती हूं। दूसरा सवाल उस अदालती निजाम के ऊपर होना चाहिए जो 18 माह राना सनाउल्लाह के ऊपर फर्दे जुर्म नहीं लगा सका। किसी पेशी पे राना सनाउल्लाह सबसे पहला सवाल तो शहरियार आफरीदी से करना चाहिए, जिन्होंने जान नहीं आ सके। नहीं, 18 माह के लिए आप एक केसेस लटकाते हैं और उसके बाद FIA भी जब आपके नीचे होती है, नैब भी आपके नीचे होती है, तो उसके बाद जब आप नैब से NRO2 लेकर आपके मुकदमों से बरी होते हैं, तो फिर आप उसको इक्वेट करने की कोशिश करते हैं फवाद चौधरी के मुकदमे से। तो दो चीजें इक्वल तो हो नहीं सकती ना। देखिए, मेरी एक बात सुने, तो FIA किसके अंडर है? मुझे ये बताएं, किसके अंडर है? इरफान सिद्दीकी साहब, इरफान सिद्दीकी को तो आप जानती हैं, कौन देखता है? इरफान सिद्दीकी को हथकड़ियां आपने किराएदारी एक्ट की खिलाफवर्जी पर, मतलब वो सिर्फ
ANF किसके अंदर आता है? वो सिर्फ एक बयान अल्फी नहीं जमा कराया था SHO को मुतलका थाने के अंदर। किराएदारी के मामले के ऊपर आपने इरफान सिद्दीकी को हथकड़ियां लगा ली। नहीं, पहले एक मुकदमे पे तो मुझे बात कंप्लीट कर लेने ना। बुलाना चाहिए अवाम को कि 18 माह मुकदमे में लगे एक बंदे के ऊपर फर्द जुर्म नहीं हुई। बुलाना चाहिए ANF के उन एहलकारों को कि जिन्होंने बरामदगी की थी और बाद में उन्होंने कहा जी हमें तो कोई शफायत नहीं मिले। इसमें हमारा या किसी का भी क्या कसूर है कि अगर यहां पर 16 अरब का मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर 4000 पेजेस का चालान जमा हो, 100 गुना आपकी हुकूमत से, वज़ीर आज़म से ऊपर था, आकर वही FIA ये कह दे कि हमें तो इनके अगेंस्ट कोई शवाहिद ही नहीं मिले, जहां पर पूरे 4000 सफ़े के चालान पेश हुए। देखिए इस तरह नहीं हो सकता। अब बात होनी चाहिए अदालती निजाम के ऊपर, अब बात होनी चाहिए उन इदारों के ऊपर जिनके जो कभी भी जो भी होगा हुकूमत अदालतों से मुताल्लिक या इदारों से मुताल्लिक बात करना एक अलग बात है, इदारों को गालियां देना, हर्जा सराई करना, जजेस के बच्चों को, इलेक्शन कमीशन के मेंबरान की फैमिलीज को, बच्चों को डराना धमकाना, ये एक अलग बात है। क्या इसकी इजाजत दी जानी चाहिए? देखिए इजाजत तो कभी भी किसी चीज की नहीं दी जानी चाहिए। इजाजत तो ये भी नहीं दी जानी चाहिए थी कि 25 मई को हमारे ऊपर शेलिंग की जाए। इजाजत तो इसकी भी नहीं दी जानी चाहिए थी कि हमारे घरों की चादर और चारदीवारी को पामाल किया जाए। इसका जवाब ये नहीं है कि अगर वहां ये हुआ तो यहां ये जस्टिफाइड है। सिर्फ एक सेकंड, नहीं, मेरे सवाल आपसे ये किया कि क्या उसकी इजाजत होनी चाहिए, ऐसे जुमले कहने चाहिए? आज एक मिनट रेहान साहब, आज हम ना फैक्ट्स को स्ट्रेट करते हैं। अगर पकड़ना है ना इन्हीं बातों के ऊपर तो ईंट से ईंट बजाने वाले को सबसे पहले पकड़े, को अंदर करें, उसके बाद पकड़े आप लंदन के भगोड़े को। देखिए ना, मेरे सवाल का जवाब आप नहीं दे रही। इदारों को और इदारों के सरबराह को भी मलाइन किया। तो ये कहती है अगर हमने सियासी केसेस बनाने हो तो सबसे पहले इमरान खान को पकड़े, परसों उसको सीधा जेल के अंदर लेकर जाए, इसी तरह हथकड़ियां लगाएं, इसी तरह सफेद कपड़ा उसके मुंह के ऊपर डाले, इसी तरह बख्तरबंद गाड़ियों के झुरमट के अंदर उसको जेल के अंदर लेकर जाए कि तुम इदारों में बैठे हुए लोगों को, तुम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जिस वक्त बख्तरबंद गाड़ी के अंदर नवाज शरीफ को लाया जाता था कमर में तकलीफ के बावजूद, सनाउल्लाह जो इंटीरियर मिनिस्टर है, नवाज शरीफ अपनी साहबजादी के साथ नैब कोर्ट्स को भुगत रहा था, इनका वजीर, जिस वक्त एक और साबिक वजीर आजम शायद का कहना बासी LNG केसेस के अंदर अभी तक जो नैब के चक्कर काट रहा है, उस वक्त ये मॉरल वैल्यूज, अखलाकियात कहां थी? देखिए हमारी तो मॉरल वैल्यूज तब भी हैं और हमारी मॉरल वैल्यूज अब भी हैं, इसलिए कि हम अवाम की जंग लड़े, हम आजादी राय की जंग लड़े, हम अवाम को रिलीफ देने की जंग लड़े, हम इस मुल्क में इस्तेहकाम की जंग लड़े। अच्छा चलिए, मेरा बड़ा सादा सा सवाल है, क्या आप समझती हैं कि पंजाब और KP असेंबलियां डिसॉल्व करना, मरकज से बाहर आ जाना आपकी बहुत बड़ी गलती थी? देखिए मैं सिर्फ इतना समझती हूं कि ये अगर हम ऐसा ना करते तो इन्होंने तो इलेक्शन आगे लेकर जाना ही था, क्योंकि इन्होंने तो इलेक्शन से भागना ही था। अच्छा हुआ है कि इनके सारे चेहरे अवाम के सामने, आप समझते हैं कि अब इलेक्शन वक्त पे हो जाएंगे? काम करने से वक्त से पहले एक्सपोज हो रहे हैं। देखिए मेरी एक बात सुने, ये यहां पर तो बड़ा कुछ होता था और यहां पर तो हमें बड़ा कुछ कहा जाता था। बात सिर्फ इतनी है कि इस मुल्क में और कितनी आग लगानी है, इस मुल्क में और कितना अदम इस्तेहकाम करना, इस मुल्क में गरीब को और कितना निचोड़ना है। सिर्फ मुझे आप इन बातों का जवाब दे दें। नहीं जाना इलेक्शन में तो आप मुझे सिर्फ इतना बता दें, कुछ तो करें। आज यहां पर 80 आपको लग रहा है कि इलेक्शंस वक्त पे होंगे? इस मुल्क के ऊपर सवार कर दिए। देखिए हम तो सिर्फ इतना समझते हैं, आइन और कानून ये कहता है कि जिस दिन से असेंबलियां डिसॉल्व हुई हैं 90 दिन के अंदर इलेक्शन होना चाहिए। अभी इनकी आइन, क्योंकि हमने तो देखा है ये आइन की किताब के ऊपर पकौड़े रखकर खाते हैं, तो इसलिए हमें तो इस हुकूमत से, इनके अच्छा वैसे आप कह रही हैं, आज ही मलिक अहमद खान ये कह रहे थे कि जो आइन का हाल आपने किया ना, कासिम सूरी और इमरान खान पे आर्टिकल 6 लगना चाहिए था। देखें आर्टिकल 6 तो अभी उन लोगों पे लगेगा जो वक्त पे इलेक्शन नहीं कराएंगे। आर्टिकल 6 तो उन लोगों के ऊपर लगेगा। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आलिया हमजा साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा हमारे साथ मौजूद थी। अभी एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात करेंगे डॉलर एकदम क्यों हो गया। ब्रेक के बाद वेलकम बैक। अगर सियासी बहरानों से घबरा गए हैं तो कबर बांध लें, क्योंकि अब हम माशी दलदल में दाखिल होने जा रहे हैं। अमरीकी डॉलर के रेट पर लगी कैप खत्म होने के बाद डॉलर पाकिस्तानी रुपए के मुकाबले में तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। आज सारा दिन डॉलर की कीमत में इजाफे का सिलसिला जारी रहा और इंटर बैंक में इख्तिताम पर अमरीकी डॉलर 24 रुपये 54 पैसे के इजाफे से 255 रुपये 43 पैसे पर बंद हुआ। लेकिन अभी भी इंटर बैंक और ओपन मार्केट के रेट के दरमियान में कमी नहीं हुई है।
ओपन मार्केट में डॉलर 19 रुपए के इजाफे के बाद 262 रुपए का हो गया है। इससे पहले डॉलर की रिकॉर्ड कीमत 239 रुपए थी, जो आज एक होशरुबा हद तक पहुंच चुकी है। अब सवाल यह है कि डॉलर इससे आगे कितना जाएगा। अगर डॉलर को ये खुला छोड़ना फोर्सेस पर अगर IMF की प्री कंडीशन है, तो पहले जो फैसले किए गए थे क्या वो काउंटर प्रोडक्टिव थे? अभी जो हो रहा है, डार साहब के तमाम तर दावों के बावजूद बिल्कुल उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ ना दवा ने काम किया। अभी इंडिकेटर्स ये बता रहे हैं कि 255 तो अभी है, लेकिन 265 270 तक ये चला जाएगा। इस वक्त साबिक वज़ीर ख़ज़ाना माहिर इक़्तिसादी अमूर डॉक्टर हफीज़ पाशा हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहब, टेक्निकली स्पीकिंग इंटर बैंक में तो कोई कैप नहीं होती, तो फिर ये क्या हुआ है कि अचानक इंटर बैंक में डॉलर बेलगाम हुआ है और एक ही दिन में 24 रुपए मजीद बढ़ गया है, 24 रुपए का इजाफा देखा गया? व्हाट हैपेंड टू डॉलर सर? बात दरअसल ये है कि स्टेट बैंक ने एक पॉलिसी इख्तियार की थी जिसे हम कहते हैं कि मैनेज्ड फ्लोटिंग रेट। इसका मार्केट से कोई गहरा ताल्लुक नहीं था। उन्होंने कोशिश ये की थी पिछले कुछ महीनों से कि दरामदात के कंट्रोल एलसीज की ओपनिंग को रोकने से करें, और इस्तेमाल उन्होंने एक्सचेंज रेट को कम किया था। अब शायद पॉलिसी में तब्दीली ये आई है कि हम एलसीज को एडमिनिस्ट्रेटिवली और डिस्क्रेशनरी तौर पर कंट्रोल नहीं करेंगे, और जो भी डिमांड होगा उसकी वजह से जो भी रुपए की कदर आती है उसे हम रहने देंगे। तो ये एक बहुत बड़ी तब्दीली आई है पॉलिसी में। डॉक्टर साहब, बज़ाहिर ये लग रहा है कि तरसीलात ज़र में जो गैर मामूली कमी वाक़ हो रही थी, शायद अब स्टेट बैंक ये सोच रहा है कि इससे उसमें इजाफा होगा। हवाला हुंडी के ज़रिए से जो मामलात चल रहे थे, शायद वो हवाले का कारोबार थोड़ा डिस्करेज होगा। इकोनॉमिकली आप इसका फ़ायदा देख रहे हैं? और उससे पहले जो स्टेट बैंक ने पॉलिसी ली हुई थी, क्या स्टेट बैंक ने रियलाइज़ किया कि वो काउंटर प्रोडक्टिव साबित हुई है? देखिए, बात दरअसल ये है कि सितंबर के महीने में ही आपके रुपए की कदर 240 रुपए फी डॉलर गिर चुकी थी। फिर जब तब्दीली आई टीम में, इकोनॉमिक टीम के कैप्टन में, तो उसके नतीजे में उन्होंने फिर वाज़े तौर पर कमी कर दी और 213 पे एक वक्त ले आए, और फिर आहिस्ता आहिस्ता 25 पैसे 30 पैसे रोजाना के बेसिस पर उसे जिसे कहते हैं मैनेज्ड फ्लोट, वो 231 तक पहुंचाया था कल तक अंदाजन। अब ये हुआ है आज के ये पॉलिसी, शायद उन्होंने IMF के साथ जो एग्रीमेंट उन्होंने किया था सितंबर में, जिसमें हुकूमत ने कमिटमेंट किया था कि हम मार्केट डिटरमिन्ड एक्सचेंज रेट पॉलिसी फॉलो करेंगे, अब उन्होंने यही तय किया है, और आज से शायद स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ये पॉलिसी अख्तियार किया है। डॉक्टर साहब, जिस वक्त सितंबर में हमारा IMF के साथ मामला मैच्योर हुआ था, अगर हम वहीं पर रखते और जो डार साहब ने आके, जिसको कहते हैं ना, डार साहब से बहुत मंसूब किया जाता है कि मसनूई तौर पर डॉलर को कर्टेल करने की कोशिश की जाती है, ये ना करते तो बहुत बेहतर नहीं था? बात दरअसल ये है कि एलसीज की कंट्रोल करने से यकीनन हमारे तिजारती खसारा में नुमाया तौर पर कमी आई है, मगर हुआ ये है कि आपने फिजिकली एलसीज और बहुत से पेंडिंग कंसाइनमेंट्स कंटेनर्स खड़े हुए हैं कराची में, आपने दरामदात के वॉल्यूम को हैरत अंगेज लेवल तक कम कर दिया था। यानी कि पहले 6 महीने में हमारे इस रवा साल में दरामदात का वॉल्यूम 30% कम कर दिया गया। इससे इसका नतीजा ये हुआ कि आपके जो सनती पैदावार है उसमें शॉर्टेजेस पैदा हो गए, इंपोर्टेड रॉ मटेरियल्स और इंटरमीडिएट गुड्स के, और नुमाया तौर पर हमारे इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में आप देखिए कि नवंबर के महीने में 5.5% कमी आई है। तो ये नामुनासिब सी पॉलिसी थी। दूसरी तरफ एक और जो चीज हुई जिसका आपने जिक्र किया है कि रेमिटेंसेस गिरना शुरू हो गए, और दिसंबर के महीने में तो 19-20% गिर गए, यानी कि डाइवर्शन होने लगा हुंडी की तरफ। और साल भर में अगर ये पॉलिसी नहीं तब्दील करते तो होता ये कि तकरीबन 4.5 अरब डॉलर का नुकसान होता रेमिटेंसेस में, और बरामदात में भी डाइवर्शन शुरू हो गया था। तो ये पॉलिसी ओवरऑल नॉन प्रोडक्टिव हो गई, अगरचे आपने तिजारती खसारा को कंट्रोल कर लिया, बट एट ए वेरी हाई कॉस्ट।
ڈاکٹر صاحب ہمیشہ IMF کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ڈالر کو آپ مارکیٹ فورسز پر چھوڑ دیں, مارکیٹ فورسز جو ڈٹرمن کریں گی وہ ڈالر کی پرائس ہوگی. ایکچولی اب آپ جب ڈالر کو کھلا چھوڑا ہے تو کیا دیکھ رہے ہیں آپ, ڈالر کہاں تک جائے گا؟ دیکھیے اس وقت جو خبر یہ ہے کہ حالانکہ ٹرانزیکشنز بہت کم ہو رہے ہیں کسی بھی مارکیٹ میں, مگر لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ کا جو بلیک مارکیٹ ہے, جو تیسرا مارکیٹ پیدا ہوا کچھ دنوں پہلے, اس میں ریٹ شاید 265 کے قریب ہے. تو شاید حکومت پر یہ پریشر پڑے کہ کم از کم اس کو میچ کر دیں تاکہ ڈائیورشن ختم ہو جائے. ڈاکٹر صاحب یہ ایک بہت بڑا پرابلم تو تھا کہ ہمارے یہاں دو طرح کے ایکسچینج ریٹس پائے جا رہے تھے, ایک اوپن مارکیٹ میں دوسرا انٹر بینک میں. مطلب اتنا زیادہ ڈفرنس آ رہا تھا کہ جتنا ہم نے کبھی دیکھا نہیں. 2-3 روپے تک تو قابل برداشت بھی تھا اور سننے میں بھی تھا, لیکن ابھی 20-25 روپے تک کا ڈفرنس آ جانا, آپ کو لگتا ہے یہ بہت جلد یہ گیپ کور ہو جائے گا, یا وہ جو جس کو آپ بلیک مارکیٹ کہہ رہے ہیں, یہ گرے مارکیٹ, وہ ابھی وہ فلرش کرے گی, بڑھے گی, اس کو اتنی جلدی کنٹرول کرنا ممکن نہیں ہوگا؟ بات دراصل یہ کہ کس حد تک ہم اپنے اوپن مارکیٹ جو ریٹ ہے اس کو لے جاتے ہیں, یہ بہت بڑا سوال ہے. ماشاءاللہ 255 تک لے آئے ہیں, تقریباً 10% سے زیادہ ایک دن میں گراوٹ آئی ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ اگلے کچھ دنوں میں کیا ہوتا ہے, اور اگر مارجن کم ہو جاتا ہے نمایاں طور پر بلیک مارکیٹ میں اور ہمارے فلوٹنگ ریٹ میں اور اوپن مارکیٹ ریٹ میں, تو نتیجہ یہ ہوگا کہ ڈائیورشن میں یقیناً کمی آنا چاہیے, اور اس کے نتیجے میں تجارتی خسارہ کو سپورٹ ملے گا. اگرچہ یہ ہو سکتا ہے کہ امپورٹس کے والیوم میں اضافہ پھر سے تھوڑا بڑھنا شروع ہو, جو کہ ہمارے انڈسٹریل پروڈکشن کو سپورٹ کرے گا. ٹھیک ڈاکٹر صاحب, لاسٹلی اگر یہ IMF کی ون آف دا پری کنڈیشنز تھی کہ آپ ڈالر کو ایک تو آزاد کریں, اور دوسرا وہ کچھ ٹیکسز لگانے کی بات کر رہے ہیں, وہ ٹیکسز بھی لگیں گے, ڈالر بھی مارکیٹ فورسز ڈٹرمن کریں گی, الٹیمیٹلی کتنا پریشر آتا ہوا دیکھ رہے ہیں آپ میں ان ٹرمز آف انفلیشن؟ دیکھیے ہم نے ایسٹیمیٹ کیا تھا کچھ دن پہلے کہ اگر یہ 4 اہم اقدامات ہوتے ہیں, یعنی کہ ایکسچینج ریٹ کو مارکیٹ بیسڈ, آپ کے ٹیرفس الیکٹریسٹی اور گیس میں اضافہ نمایاں طور پر, اور تیسرا پیٹرولیم لیوی کو 50 روپے پر لے جانے کا, ان کے 4 اقدامات کے نتیجے میں میرا خیال یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں گے کہ افراط زر جو اس وقت 25 ہے وہ آنے والے دنوں میں 35% تک جا سکتے. یہ تو بڑا الارمنگ ہوگا ڈاکٹر صاحب, اور اس کے ساتھ IMF کو تو شاید راضی کر لیں, لیکن پبلک کو یعنی پولیٹیکل کیپٹل اس کے لیے گورنمنٹ کو ادا کرنا پڑے گا. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ول موجود ہے کہ ایز ارلی ایز پاسبل اس کو کر لیا جائے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہماری حکومت نے آخر کچھ ڈیسیشنز لیے ہیں کافی عرصے کے بعد. اگر ہم پاکستان کو دیوالیے سے بچا لیتے ہیں تو یقیناً آنے والے دنوں میں ہم سب اس بات کو اپریشیٹ کریں گے کہ پاکستان سری لنکا جیسا حشر نہیں ہوا, ہم نکل آئے اللہ کے فضل سے, ہماری حکومت نے دلیری دکھائی, آگے بڑھے پاکستان کے انٹرسٹ میں, اور اللہ سے ہم بس دعا ہے کہ ہم دیوالیے کی طرف. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کے لیے. سابق وزیر خزانہ ڈاکٹر حفیظ پاشا ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے آپ کو بتائیں گے کہ مرشد کا حق مہر مریدوں کو کتنا بھاری پڑا ہے. اس بریک کے بعد ویلکم بیک. چند روز سے عمران خان کی بشرا بی بی سے شادی خاصی موضوع بحث بنی ہوئی ہے, اور اس موضوع پر جتنی بحث ہو رہی ہے اتنے ہی نئے انکشافات سامنے آ رہے ہیں. عمران خان اور بشرا بی بی کا نکاح تو 2 مرتبہ ہوا. اس بات کا خلاصہ تو نکاح پڑھوانے والے مفتی سعید اپنے انٹرویو میں کر چکے, اور یہ بھی بتا چکے کہ پہلا نکاح عدت کے دوران ہوا تھا, لیکن اب اس سے متعلق کچھ انکشافات. اس وقت عمران خان کے انتہائی قریب سمجھے جانے والے تحریک انصاف کے منحرف رہنما اون چودھری نے بھی سینئر صحافی جاوید چودھری سے کیے ہیں, جنہوں نے اپنے کالم کے ذریعے عوام کے سامنے رکھے ہیں. اس کالم میں عمران خان اور بشرا بی بی کے علاوہ ریحام خان کی عمران خان سے ملاقات, اس کے بعد شادی اور پھر طلاق کی بھی مکمل کہانی بتائی گئی ہے. اس کالم میں بتایا گیا کہ عمران خان اور ریحام خان کی پہلی ملاقات دھرنے میں ہوئی, جس کے بعد ملاقاتوں کا طویل سلسلہ شروع ہوا. اون چودھری نے سینئر صحافی کو تصدیق کی کہ عمران خان اور ریحام خان کا نکاح 5 محرم کو ہوا تھا. یہ بھی بتایا کہ عمران خان کا ریحام خان سے نکاح پہلے ہوا اور اسے ڈکلیئر بعد میں کیا گیا. عمران خان نے 27 اکتوبر کو ریحام کو اس وقت طلاق دی جب وہ جہاز میں تھی اور لندن جا رہی تھی. سینئر صحافی اپنے کالم میں لکھتے ہیں کہ ریحام خان سے طلاق کے بعد عمران خان کافی ڈسٹرب تھے,
اور اپنے اس جذباتی فیصلے پر پریشان بھی تھے. اور جب اون چودھری نے اس طلاق کے بارے میں تفتیش کی تو پتہ چلا کہ طلاق سے قبل عمران خان نے کسی عورت سے بات کی اور اس کے بعد ریحام خان کو طلاق دی گئی. مزید تفتیش کی گئی تو تب پتہ چلا کہ یہ عورت بشرا بی بی تھی. اون چودھری بتاتے ہیں کہ بشرا بی بی کے ساتھ عمران خان کا رابطہ مریم وٹو کے ذریعے ہوا، جو بشرا بی بی کی بہن اور پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ورکر تھی. اور اسی نے خان صاحب کو پریشان رہنے پر بشرا بی بی کا بتایا تھا اور یہ بھی بتایا کہ انہوں نے پیغام بھیجا کہ عمران خان پر جادو ہے، جس کے بعد عمران خان نے ان سے بشرا بی بی کا نمبر لیا اور اس طرح ان کے ساتھ پہلا باضابطہ رابطہ ہوا. اون چودھری کے مطابق بشرا بی بی سے پہلی ملاقات نومبر 2015 میں ریحام خان سے طلاق کے بعد لاہور میں احسن جمیل گجر کے گھر ہوئی. بی بی نے ہمیں دیکھتے ہی اعلان کر دیا تم دونوں پر جادو ہے. بی بی نے بعد ازاں خان صاحب کے سر اور چہرے پر دونوں ہاتھ پھیرے اور پھونک ماری، جس سے خان صاحب نے ریلیف محسوس کیا. جس کے بعد بی بی نے مزید 2 دم کروانے کا کہا، جس کے بعد 2 مرتبہ مزید دم کرایا گیا اور بعد میں بشرا بی بی خود بنی گالہ شفٹ ہو گئی. بانی گالے میں 3 کنال کا گھر اور مرسیڈیز گاڑی احسن جمیل گجر نے بی بی کو لے کر دی اور یوں ملاقاتوں کا طویل سلسلہ شروع ہوا. اون چودھری نے سینئر صحافی کو یہ بھی آگاہ کیا کہ بشرا بی بی کے بنی گالہ شفٹ ہونے کے بعد عمران خان کی ہر شام مرشد کے آستانے پر گزرتی تھی. شادی کے سوال پر اون چودھری نے سینئر صحافی کو بتایا کہ بشرا بی بی نے شروع میں عمران خان کو مشورہ دیا کہ آپ میری چھوٹی بیٹی سے شادی کر لیں، کیونکہ بشرا بی بی کی بیٹی کو طلاق ہو چکی تھی، لیکن خان نہیں مانا. ان کا کہنا تھا کہ اس کی عمر صرف 25 سال ہے، یہ بہت چھوٹی ہے، یہ معاملہ یوں ختم ہو گیا. لیکن پھر اچانک 31 دسمبر 2016 کو خان نے مجھ سے کہا کہ بشرا بی بی سے نکاح کر رہا ہوں، تم نکاح کا بندوبست کر دو، ہم کل لاہور جا رہے ہیں. اون چودھری نے عمران خان کو اس بات کے بعد کہا کہ خان صاحب یہ تو شادی شدہ ہے، تو عمران خان نے آگے سے جواب دیا نہیں ان کی طلاق ہو گئی ہے. جس کے بعد 1 جنوری 2017 کو ہم نے رات ریسٹورانٹ میں ڈنر کیا. میں نے زلفی بخاری کو بلایا، اپنا آفیشیل فون احتیاطاً اسلام آباد میں چھوڑا تاکہ ہماری لوکیشن ٹریس نہ ہو سکے اور ہم موٹر وے کے ذریعے لاہور روانہ ہو گئے. مفتی سعید ہمیں لاہور میں ملے، جس کے بعد ہم ڈی ایچ اے لاہور کے جی بلاک کے 4 نمبر گھر پہنچ گئے. یہ فرا گوکی اور احسن جمیل کا گھر تھا. نکاح کی کارروائی شروع ہوئی تو بی بی نے حق مہر میں بنی گالہ کا گھر مانگا. عمران خان راضی ہو گئے لیکن میں ڈٹ گیا. فرا گوکی ہمارا پیغام بی بی اور ان کا ہمارے پاس لے کر آتی تھی لیکن میں نہیں مانا. خان صاحب بار بار کہہ رہے تھے کہ یار لکھوا دو، کیا فرق پڑتا ہے، لیکن میں نہیں مانا. اور آخر میں فیصلہ ہوا کہ عمران خان وہ پلاٹ اور زمان پارک کا گھر حق مہر میں لکھوائیں گے اور ہم نے یہ لکھوا دیا. یوں نکاح ہوا. اون چودھری نے اس ملاقات میں سینئر صحافی کو انکشاف کیا کہ بشرا بی بی کی طلاق 14 نومبر 2016 کو ہوئی، لیکن اس کے کوئی کاغذات نہیں دیے گئے کیونکہ بشرا بی بی نے اس کے جواب میں کہا تھا کہ ان کو شرعی طلاق ہوئی ہے. اس کالم میں یہ بھی انکشاف کیا گیا کہ نکاح کی خبر مبینہ طور پر احسن جمیل گجر کی طرف سے آئی تھی اور تاکہ نکاح کی یہ کارروائی پکی ہو جائے تو اس کے بعد اس کا ذکر کیا جائے. اس پہ مزید کیا کیا انکشافات ہوئے ہیں، پروگرام کا وقت کیونکہ اپنے اختتام کو پہنچا ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں اس حوالے سے بات کریں گے. مجھے ریحان دارے کو اجازت دی، جس میں بہت سارا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.